कि रोजो शब जो रहमत का है दरिया तेरा। बुजुर्गों से दुआ लेनी है मैंने। रोजो शब जो पे रहमत का है दरिया तेरा, सदके इस शान सखावत पे ये मंगता तेरा। हाथ उठे भी ना थे और मिल गया सदका तेरा। दोनों हाथ उठा के कहिए वहा क्या जो तो करम है शगे फतेहा तेरा। बोलो वहा क्या जो आका वहा क्या जो तो करम गए मदीने वाले वहा क्या जो तो करम गए मेरे आका वहा क्या जो तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। जिसकी झोली में सरकार का सदका है वो एक मर्तबा दोनों हाथ उठा के ये लाइन कहे वाहा क्या जो तो करम गए आका वाहा क्या जो तो करम गए मदीने वाले वाहा क्या जो तो करम गए मदीने वाले वाहा क्या जो तो करम है शगे फते तेरा। बोलो बोलो वहा क्या जो तो करम है शगे फते तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, वाला तेरा नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। पहला शेर आपका नाम अरसलान साहब, ठीक है अरसलान भाई, मैंने नाम लिया था चेहरे से वाकिफ नहीं हूँ मैं। अरसलान भाई शेर सुनिए। अकेला अब्दुल गफ्फार खलील साहब शायर कहते हैं, पहला शेर शायर क्या कह रहे हैं कि वो हकीकत तेरी तेरी तेरी। कदरदान लोग बैठे हैं, शेर की कदर करेंगे। वो हकीकत तेरी जिब्रील जिसे ना जाने, वो हकीकत तेरी जिब्रील जिसे ना जाने जाने। अरे फिर भला कैसे कोई रुतबा तुम्हारा जाने। हमारी बात की हम जमी वाले कम अकल तुम्हें क्या जाने। हाथ उठा दो फर्श वाले तेरी शौकत का लो क्या जाने। आका फर्श वाले आका फर्श वाले आका फर्श
مدینے والے فرش والے تیری شوکت کالوں کیا جانے خسروا جو ہمارے آقا کے خاکے بناتے ہیں ان کو کہنے ہیں ہمارے آقا جیسا کوئی نہیں ہے ہاتھ اٹھا کے فرش والے تیری شوکت فرش والے آقا فرش والے آقا فرش والے آقا فرش والے مدینے والے فرش والے تیری شوکت شیر سے پہلے الحمدللہ حافظ قرآن بھی ہوں اور عالم دین بھی بن رہا ہوں اور یہ سب امیر المجاہدین کا فیضان ہے الحمدللہ. سرکار کے ایک صحابی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں میں ایک چودویں کی رات تھی. قابل غور بات ہے شیر کے حوالے سے یہ بات اگر سمجھ لگ گئی تو شیر بھی سمجھ لگ جائے گا. چودویں کی رات کو کہا میں آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا. چودویں کی رات چاند اپنے فل جوبن پہ کہا آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا. میرے آقا نے سفید رنگ کا سرخ دھاریوں والا لباس پہنا ہوا تھا. آقا نے سفید رنگ کا سرخ دھاریوں والا لباس پہنا ہوا تھا. حضرت جابر نے کہا میں نے ایک نظر آسمان کے چاند پر ڈالی, دوسری نظر آمینہ کے چاند پر ڈالی. شاعر یہ منظر اس شعر میں بیان کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں کہ چاندنی رات میں جابر کا نظارہ دیکھیں. اسلام بھائی کیا نظارہ, چاند کو ہو کبھی تو سرکار کا چہرہ دیکھیں. نتیجہ کیا نکلا, کون اٹھے دیکھ کے وہ بھی یہی جملہ دیکھیں. کیا تیرے قدموں کون نظروں میں چڑھے چڑھتے کے تلوار تیرا کون نظروں میں چڑھے